इस्लामी वक़ार, तारीख़ इस्लाम की सच्चाइयाँ आपके सामने बयान होती जा रही हैं। खिलाफत राशिदा का दौर ख़त्म हुआ 40 हिजरी में। चूँकि नबी मुकर्रम मुखबिर सादिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फ़रमान आलीशान भी था, अल खिलाफत बादी 30 थुम्मल मुलूक, मेरे बाद खिलाफत 30 साल रहेगी फिर बादशाहत आ जाएगी। तो ये जो खिलाफत है इसको खिलाफत राशिदा कहा जाता है। उसके बाद जो आए उनको बज़ाहिर खलीफा तो कहा जाता है, लेकिन इस हदीस पाक की रोशनी में खुलफाए राशिदीन के बाद जो आए उनको बादशाह कहा जाता है। क्योंकि खलीफा जो लफ्ज़ है ये बहुत ही बामाना लफ्ज़ है, और खिलाफत जो जिसको जेब देती है उसके अंदर बहुत सारे गुर होने चाहिए, बहुत सारे हुनर होने चाहिए, बहुत सारे अखलाक हमीदा होने चाहिए। खिलाफत राशिदा का जो दौर है 30 साल चला, ये इस्लाम का सुनहरी दौर है, बल्कि इसको खुलासा इस्लाम कहा जाता है। यानी खुलफा राशिदीन का जो दौर है, इस्लाम की तरवीज और इशात और इसका सही चेहरा लोगों तक पूरी दुनिया में पहुंचाने में ये दौर बड़ा अहम किरदार रखता है। फिर इस्लाम फैलता रहा फैलता रहा, लेकिन इस दौर की मिसाल नहीं मिल सकती। ये चारों खुलफा सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर इब्ने खत्ताब, सैयदना उस्मान इब्ने अफ़ान और सैयदना अली बिन अबी तालिब रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के जो दौर गुजरे हैं, लेकिन इस्लाम की ये तरक्कियां गैरों को कब भाती, कब पसंद आती। रोमियों को इन्होंने धूल चटा दिया है, ईरानियों की सल्तनत खत्म हो गई है, अफ्रीका में इस्लाम पहुंच चुका है, आर्मेनिया अजरबैजान रशिया के कल्ब में इस्लाम जा चुका है। तो जाहिर सी बात है दुश्मनाने इस्लाम इसको वेलकम करते हुए इस्तकबाल करते हुए तो नहीं कबूल करेंगे। दसीसा कारियां शुरू हो गई, फितना अंदाज, फितना परदाजियां, फितना अंगेजियां, जो छुपे हुए लोग थे बज़ाहिर मुसलमान थे लेकिन अंदर से वो काफिर थे। इन मुनाफिकीन ने इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए कोई भी हिस्सा छोड़ा नहीं। जैसे कि मैंने दो दिन कबल बताया था, सबसे पहले फितने का बीज बोने वाला जो शख्स था अब्दुल्ला बिन सबा, यहूदी था, इस्लाम में आया लेकिन जमातें पैदा कर दी। अब खिलाफत राशिदा खत्म होते होते ही मुसलमानों में जमातें आ गई थी, यानी मौला अली करमल्ला वजहुल करीम का जो इंतकाल हुआ, आपकी जो शहादत हुई, तकरीबन 3 खुलफा की शहादतें हुई। हजरत उमर भी शहीद हुए, हजरत उस्मान भी शहीद हुए और हजरत अली करमल्ला वजहुल करीम ये भी शहीद हुए। लेकिन फर्क यह है कि खलीफा दुआम हजरत उमर की जो शहादत है वो एक गैर मुस्लिम मजूसी के हाथों हुई, जो आग का पुजारी था, उसका इस्लाम से लेना देना नहीं था, और उसने अपने जाती रंजिश में कत्ल किया है। लेकिन हजरत उस्मान का कत्ल मुसलमानों की एक बागी जमात ने किया, और हजरत अली रब्बा तआला का कत्ल भी बज़ाहिर मुसलमान कहलाने वाले थे लेकिन वो काफिर हो चुके थे, खारजी, लेकिन नाम के वो मुसलमान ही थे, अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम जिसने कत्ल किया। तो अब यहां से आप अंदाजा करें कि मुसलमानों के हाथ से जब इतने बड़े दो खलीफा कत्ल हो गए, शहीद हो गए, तो फिर फितना पैदा हो ही चुका था, फितना उरूज पर था। दो जंगों का जिक्र कल मैंने किया था, एक जंगे जमल और एक जंगे सफैन। ये जंगे जमल जो है सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तशरीफ लाई थी उस जंग में, और फिर वो सुलह हो गई, वापस वो चली गई, हजरत अली भी गए, लेकिन गलत फहमी से दोनों फौजों में लड़ाइयां हुई और दोनों में सहाबा भी शहीद हुए हैं। इस जंग के बाद एक और जंग हुई थी जिसको जंगे सिफैन कहते हैं। ये हजरत अमीर मुआविया मुल्के शाम से निकले थे। चूंकि मैंने बताया था आपको कि हजरत उस्मान गनी के कत्ल का बदला लेने का सबसे ज्यादा जो ऐलान कर रहे थे उसमें हजरत अमीर मुआविया थे,
کیونکہ خاندان ایک ہی ہے، حضرت عثمان کا خاندان بھی اور حضرت امیر معاویہ کا خاندان بھی ایک ہی ہے، تو خون عثمان کا قصاص بدلہ اس نعرے سے وہ اٹھے تھے، اور اس کے بعد جنگ جمل کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فوج لے کر کے نکل پڑے تھے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے بہت ساری صلح کی کوششیں فرمائیں، خطوط لکھے، لیکن جواب میں صرف ایک ہی جواب آتا تھا کہ خون عثمان کا بدلہ چاہیے۔ یہاں تک کہ ایک بڑے صحابی ہیں جریر بن عبداللہ بجلی، یہ گئے اور حضرت امیر معاویہ سے انہوں نے کہا، کیا آپ کو یہ نہیں معلوم کہ علی بن ابی طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت داروں میں سے، خاندان میں سے، اور صحابہ میں وہ افضل ترین ہیں، پھر آپ کس طرح سے ان کے لیے جنگ کا ارادہ کر کے نکلتے ہیں؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ علی بن ابی طالب نے عثمان کا قتل کیا ہے، عثمان بن عفان کا قتل کیا ہے؟ حضرت امیر معاویہ نے کہا، نہ، میں ان کی فضیلت کا بھی قائل ہوں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار بھی ہیں، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر، لیکن حضرت امیر معاویہ کی ایک دلیل یہ تھی، کہتے ہیں ہاں یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر علی بن ابی طالب نے عثمان بن عفان کا قتل نہیں بھی کیا ہے تو قاتلوں کو ہمارے حوالے کیوں نہیں کرتے، جنہوں نے قتل کیا ان کو ہمارے حوالے کریں۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے پاس انہوں نے خط لا کر کے یہ دیا کہ امیر معاویہ تو یوں کہہ رہے ہیں۔ حضرت علی نے کہا، مجھ سے وہ لوگ ایسی چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں جو میرے ہاتھ میں ہے ہی نہیں۔ حضرت عثمان غنی کے قاتل کون ہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے، تو کیسے ان کے حوالے کیا جائے؟ اگر میرے قابو میں ہوتے، میرے قبضے میں ہوتے، تو حضرت علی کہتے ہیں سب سے پہلے خون عثمان کا بدلہ لینے والا علی بن ابی طالب ہوتا، لیکن معاملات نہیں سلجھے، یہ حالات بڑھتے چلے گئے۔ پھر حضرت امیر معاویہ جو لشکر لے کر کے نکل پڑے، اور ان دونوں جماعتوں کی ایک جگہ پر جا کر آمنا سامنا ہو گیا ان جماعتوں کا، مقام نہروان کے قریب۔ حضرت امیر معاویہ کے ساتھ جو فوج تھی وہ بھی بہت ہزاروں کی تعداد میں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو فوج تھی وہ بھی ہزاروں کی تعداد میں، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ کچھ جو دور اندیش تھے، صحابہ تھے، وہ لڑائی ہونے نہیں دے رہے تھے۔ دونوں فوجیں میدان میں پڑاؤ تو کر لیں، یہ جماد الاول کا شروع کا مہینہ تھا اور جماد الاخر آ گیا، یعنی دو مہینے تک فوجیں وہیں پر رہیں لیکن لڑائیاں نہیں آمنے سامنے، اور حتیٰ کہ حالات ایسے ہو گئے کہ ادھر کی فوج ادھر کے لوگوں میں آ جاتی تھی پانی لینے کے لیے، ادھر کے لوگ ادھر جاتے تھے پانی لینے کے لیے، تو دوستی بھی ہو گئی دو مہینے میں۔ اور اس کے بعد رجب کا مہینہ شروع ہوا، تو حرمت والا مہینہ، اس میں جنگ حرام ہے، تو جنگ بندی ہو گئی۔ تین مہینے ایسے ہی گزر گئے، دونوں فوجیں میدان میں پڑاؤ ڈالی رہی۔ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کے درمیان یہ خط و کتابت بھی چلتے رہے، صلح کی باتیں بھی چلتی رہیں، لیکن جیسے کہ میں نے کہا سبائی فتنہ یہاں پر بھی موجود تھا دونوں جماعتوں میں، اور دونوں جماعتوں کو جنگ پر بھڑکانے کے لیے شرنگیز دونوں جگہ موجود تھے، بھڑکاتے رہتے تھے۔ اور اس کے بعد ناگہانی رجب کا مہینہ ختم ہوا تو اچانک ان دونوں میں مٹ بھیڑ ہوئی، جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے آئے ہوئی جماعت میں 25,000 لوگ قتل ہوئے تھے، حضرت امیر معاویہ کی طرف سے آئے ہوئے لوگوں میں 45,000 لوگ قتل ہوئے تھے۔ اس ایک جنگ میں 70,000 لوگ قتل ہوئے ہیں، یہ معمولی چیز ہے؟ 70,000 لوگ کام آ گئے، جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، حتیٰ کہ